नए साल में भी मुल्की बरामदात में नुमाया कमी। जनवरी में गुज़िश्ता माह की निस्बत बरामदात में 4.41% कमी, 5 अरब से भी कम होकर 4 अरब डॉलर तक आ गई। वफाकी हुकूमत दरामदी बिल कंट्रोल करने में कामयाब। तिजारती खसारे में 6.90% कमी, इदारा शुमारियात ने रिपोर्ट जारी कर दी। इखराजात ज्यादा, मुनाफा कम। टोबा में गंदम और कमाद की काश्त में कमी। मुनासिब दाम न मिलने पर किसान चावल और मकई की काश्त से भी कतराने लगे। एक साल में फसलों की काश्त में 10% कमी रिकॉर्ड। कपास, आलू और तेल के बीज की काश्त बढ़ गई। महकमा ज़राअत की रिपोर्ट जारी। जंग के दही इलाकों में बिजली की तरसील। पेस्को ने इकदामात का आगाज कर दिया। 1 करोड़ 14 लाख की लागत से हाई और लो ट्रांसमिशन लाइन बिछाई जाएगी। मजमूई तौर पर 6 प्रोजेक्ट्स पर काम शुरू किया जाएगा। फैसलाबाद में सुई गैस के कम प्रेशर के मसाइल हल करने का फैसला। डिजकोट समुद्री लाइन में हाई प्रेशर गैस पाइपलाइन बिछाई जाएगी। लैंड एक्विजिशन कलेक्टर का डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद को मरासला, जगह फराहम करने की इस्तदा कर दी। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद का हुक्म हवा में उड़ा दिया गया। विमेन प्रोटेक्शन सेंटर का अमला 2 कमरों पर मुश्तमिल दफ्तर में काम करने पर मजबूर। 1 माह से ज्यादा का वक्त गुजर गया, लेकिन इंतजामिया यूनियन काउंसिल से कमरे खाली ना करा सकी। एफडीए का गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों के खिलाफ क्रैकडाउन। सरबुलंद सिटी, पैसिफिक सिटी और मिसाक सिटी गैर कानूनी करार। तामीराती ढांचे मसमार। दफातर भी सरबा मोहर कर दिए गए। तशहीरी बोर्ड्स भी उतार दिए गए। मदीना टाउन में गैर कानूनी कमर्शलाइजेशन पर प्लॉट को सील कर दिया गया। फैसलाबाद अराजी रिकॉर्ड सेंटर में मुलाजिमीन की 2 नंबरियां। रिकॉर्ड टेम्पर करने पर इंचार्ज चीखरियावाला नवीद अनवर समेत दीगर अमला मुअत्तल। एंटी करप्शन ने बुलवावा भेज दिया। सिक्योरिटी गार्ड भी तलब। सरकारी अराजी को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ पीडा एक्ट लगेगा, नोटिफिकेशन जारी। कमालिया में गैर कानूनी पेट्रोल एजेंसियों और कम पैमाने पर पंप्स की पकड़। एसी गुलाम मुस्तफा ने 2 गैर कानूनी एजेंसियां सील कर दी। कम पैमाने पर पेट्रोल पंप को 10,000 रुपए का जुर्माना भी किया। लाहौर हाई कोर्ट का फैसलाबाद के 2 मुल्जिमान को रिहा करने का हुक्म। दोनों मुल्जिमान को मनशियात केस में 7-7 साल की सजा हुई थी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की जानिब से जेल सुपरिटेंडेंट को मरासला। फैसलाबाद में कत्ल में मुलविस मुल्जिम को उम्र कैद और 5,70,000 रुपए जुर्माने की सजा। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मुंसिफ अली खान ने केस का फैसला सुना दिया। मुल्जिम के खिलाफ थाना फेडरिक में कत्ल की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था। डिप्टी कमिश्नर टोबा अरशद बद्दर का सीईओ एजुकेशन दफ्तर का दौरा। सीईओ सुहेल अजहर खान से मुलाकात। अफसरान और अमले की हाजिरी समेत रिकॉर्ड का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर में सफाई सुथराई बेहतर बनाने की हिदायत। जंग चैम्बर की जानिब से मोहसिन नकवी को खत। जंग के बेटे को वजीर आला पंजाब बनने पर मुबारकबाद। मुलाकात के लिए वक्त भी मांग लिया। खत सदर चैम्बर मोहम्मद अंसर, सीनियर नायब सदर हसन शेख और नायब सदर मलिक फैजान की जानिब से लिखा गया। जंग में तैनात होने वाले डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर काशिफ निसार ने चार्ज संभाल लिया। सोशल वेलफेयर ऑफिसर फजल अब्बास समेत दीगर से मुलाकात। कहा, फलाही तंजीमों के ताउन से मसाइल का अजाला करेंगे। दस्तकारी सनत को भी फरोग दिया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद का हुक्म हवा में उड़ा दिया गया। विमेन प्रोटेक्शन सेंटर का अमला 2 कमरों पर मुश्तमिल दफ्तर में काम करने पर मजबूर। 1 माह से ज्यादा का वक्त गुजर गया, लेकिन इंतजामिया यूनियन काउंसिल से कमरे खाली ना करा सकी। एफडीए का गैर कानूनी हाउसिंग स्कीमों के खिलाफ क्रैकडाउन। सरबुलंद सिटी, पैसिफिक सिटी और मिसाक सिटी गैर कानूनी करार। तामीराती ढांचे मसमार। दफातर भी सरबा मोहर कर दिए गए। तशहीरी बोर्ड्स भी उतार दिए गए। मदीना टाउन में गैर कानूनी कमर्शलाइजेशन पर प्लॉट को सील कर दिया गया। फैसलाबाद अराजी रिकॉर्ड सेंटर में मुलाजिमीन की 2 नंबरियां।
ریکارڈ ٹیمپر کرنے پر انچارج چیکریاوالا نوید انور سمیت دیگر عملہ معطل، اینٹی کرپشن نے بلواوا بھیج دیا، سیکیورٹی گارڈ بھی طلب، سرکاری اراضی کو نقصان پہنچانے والوں کے خلاف پیڈا ایکٹ لگے گا، نوٹیفیکیشن جاری۔ کمالیہ میں غیر قانونی پیٹرول ایجنسیوں اور کم پیمانے پر پمپس کی پکڑ، اے سی غلام مصطفیٰ نے 2 غیر قانونی ایجنسیاں سیل کر دیں، کم پیمانے پر پیٹرول پمپ کو 10,000 روپے کا جرمانہ بھی کیا۔ لاہور ہائی کورٹ کا فیصل آباد کے 2 ملزمان کو رہا کرنے کا حکم، دونوں ملزمان کو منشیات کیس میں 7 سال کی سزا ہوئی تھی، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کی جانب سے جیل سپرنٹینڈنٹ کو مراسلہ۔ فیصل آباد میں قتل میں ملوث ملزم کو عمر قید اور 5,70,000 روپے جرمانے کی سزا، ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج منصف علی خان نے کیس کا فیصلہ سنا دیا، ملزم کے خلاف تھانہ فیڈرک میں قتل کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ارشد بھدر کا سی ای او ایجوکیشن دفتر کا دورہ، سی ای او سہیل اظہر خان سے ملاقات، افسران اور عملے کی حاضری سمیت ریکارڈ کا جائزہ لیا، ڈپٹی کمشنر کی دفتر میں صفائی ستھرائی بہتر بنانے کی ہدایت۔ جھنگ چیمبر کی جانب سے محسن نقوی کو خط، جھنگ کے بیٹے کو وزیر اعلیٰ پنجاب بننے پر مبارکباد، ملاقات کے لیے وقت بھی مانگ لیا، خط صدر چیمبر محمد انصر، سینئر نائب صدر حسن شیخ اور نائب صدر ملک فیضان کی جانب سے لکھا گیا۔ جنگ میں تعینات ہونے والے ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر کاشف نثار نے چارج سنبھال لیا، سوشل ویلفیئر آفیسر فضل عباس سمیت دیگر سے ملاقات، کہا فلاحی تنظیموں کے تعاون سے مسائل کا ازالہ کریں گے، دستکاری صنعت کو بھی فروغ دیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ارشد بھدر کا سی ای او ایجوکیشن دفتر کا دورہ، سی ای او سہیل اظہر خان سے ملاقات، افسران اور عملے کی حاضری سمیت ریکارڈ کا جائزہ لیا، ڈپٹی کمشنر کی دفتر میں صفائی ستھرائی بہتر بنانے کی ہدایت۔ جھنگ چیمبر کی جانب سے محسن نقوی کو خط، جھنگ کے بیٹے کو وزیر اعلیٰ پنجاب بننے پر مبارکباد، ملاقات کے لیے وقت بھی مانگ لیا، خط صدر چیمبر محمد انصر، سینئر نائب صدر حسن شیخ اور نائب صدر ملک فیضان کی جانب سے لکھا گیا۔ جنگ میں تعینات ہونے والے ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر کاشف نثار نے چارج سنبھال لیا، سوشل ویلفیئر آفیسر فضل عباس سمیت دیگر سے ملاقات، کہا فلاحی تنظیموں کے تعاون سے مسائل کا ازالہ کریں گے، دستکاری صنعت کو بھی فروغ دیا جائے گا۔ اور سابق ضلعی وائس چیئرمین چودھری خالد ورک 59 برس کے ہو گئے، سالگرہ کے موقع پر اہل خانہ اور سیاسی و سماجی شخصیات کی مبارکباد، نیک خواہشات کا اظہار، ڈپٹی جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی اسپورٹس اینڈ کلچر ونگ مدثر ملک کی بھی سالگرہ، پارٹی رہنماؤں، عزیز و اقارب اور دوستوں نے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔